बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज का हमारा लेक्चर आप बीती के हवाले से है और आज एक कुर्सी की आप बीती हम पढ़ेंगे। प्रोफेसर चौधरी मोहम्मद शरीफ आपकी खिदमत में हाज़िर खिदमत है। एक कुर्सी की आप बीती। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, कोई भी आप बीती आए उसमें सबसे पहले ये एक पैराग्राफ ज़रूर लिखें जहाँ पर तिरछी लकीर यानी स्लैश, इंग्लिश में स्लैश कहते हैं, का इस्तेमाल किया गया है। उसमें से आपने मुज़क्कर और मुअन्नस के लिहाज से सिर्फ़ उससे मुतअल्लिक़ा लफ्ज़ लिखना है, अपने से मुतअल्लिक़ा लफ्ज़ लिखना है, मुज़क्कर या मुअन्नस का। पैराग्राफ ये है, मुझे इस तरह न देखिए क्योंकि मेरे माजी और हाल में अब बहुत फ़र्क है। मैंने ज़िंदगी के पस्त व बुलंद को देखा है और यहाँ तक पहुँचा हूँ या पहुँची हूँ। मेरी अफसरदगी पे न हंसिए, मुझे भी कभी अपनी खूबसूरती और दिलकशी पे नाज था, मगर हालात व हादसात ने मुझे इस नौबत तक पहुंचा दिया है। अब तो सिर्फ किस्मत पर रोने के सिवा कुछ नहीं। कभी मैं भी अपनी खुशकिस्मती पर नाज करता था या करती थी और मुझ में खुददारी थी, मगर अब यादे माजी एक तल्ख हकीकत है जो रोज़ाना दिल में तलवारें और बर्छियाँ चला देती है। किसी शायर ने क्या खूब कहा, यादे माजी अज़ाब है या रब, यादे माजी अज़ाब है या रब, छीन ले मुझसे हाफिज़ा मेरा। मैं तो अब अपनी ज़िंदगी के बाकी मांदा लम्हात तन्हाई और माजी के सहारे जी रहा हूँ या जी रही हूँ। मुज़क्कर और मुअन्नस के लिहाज से आपने खुद फ़ेल जो है वो चूज़ करना है, सिलेक्ट करना है, मुंतखब करना है। अगर आपको मेरी दर्द भरी कहानी सुननी है तो इसके लिए हौसला और दमे जिगर पैदा कीजिए। सुनिए मेरी आवारगी की दास्तान, सुनिए मेरी आवारगी की दास्तान, मैं था कहाँ और किस तरह पहुँचा यहाँ। जी, आज मैं आपको ईंधन की लकड़ी के टुकड़े की सूरत में दिखाई दे रही हूँ, मगर मेरा माजी ताबनाक रहा है। पहले पहल मैं एक मजबूत और ताकतवर शीशम के दरख्त का एक हिस्सा हुआ करती थी। जब बादे नसीम धीरे धीरे चलती तो हम सब शाखें इस तरह उसके साथ झूलती गोया रक्स कर रही हूँ, मगर फिर आहिस्ता आहिस्ता वो दरख्त उम्र रसीदा होता चला गया और आखिरकार हम सब शाखें अपनी जुल्फ गिरहगीर यानी पत्तों से महरूम हो गईं। मगर शायद खुशबख्ती के चिराग में ज़रा सी चिंगारी अभी बाकी थी। एक रोज़ एक लकड़हारा उस दरख्त के करीब पहुंचा और उसके टुकड़े करने लगा। अपनी बहन शाख को जब मैंने कटते देखा तो मेरा दिल खून के आंसू रोने लगा। उसका दुख मुझे बिल्कुल अपना दुख महसूस हुआ। खंजर चले किसी पे तड़पते हैं हम अमीर, सारे जहां का दर्द हमारे जिगर में है। अभी मैं इसी गम में महव थी कि एक लकड़हारे की कुल्हाड़ी के एक वार से मैं भी अपने दरख्त से जुदा हो गई। तब मुझे इस ज़र्ब की तकलीफ का अंदाज़ा हुआ और ये बात मुझ पर अज़हर मिन शम्स, सूरज से भी ज़्यादा वाज़े हो गई कि जो तन लागे सो तन काट जाने, जो तन लागे सो तन काट जाने। तो खैर, इस ज़र्ब अलमनाक की तकलीफ़ इस कदर ज़्यादा थी कि चंद लम्हात में मैं बेहोश हो गई और जब मुझे होश आया तो मैंने अपने आप को एक टिम्बर मार्केट में, लकड़ी की मार्केट में पाया। थोड़ी देर बाद एक फर्नीचर बनाने वाला पहुंचा और मुझे
اور مجھ جیسی چند اور لکڑیوں کو خرید لیا۔ میں اپنے مستقبل سے بالکل بیگانہ تھی۔ اس شخص نے اپنی ورکشاپ پر جاتے ہی میرے چند ٹکڑے کیے، جس سے مجھے تکلیف تو ہوئی مگر یہ قابل برداشت تھی۔ اس نے میرے مختلف حصوں کو کیل لگا کر دوبارہ جوڑا۔ مجھے اس پر شدید غصہ آ رہا تھا کہ اگر اس نے میرے ٹکڑوں کو بعد میں جوڑنا ہی تھا تو کاٹا کیوں؟ لیکن اس کا جواب مجھے تب ملا جب میں نے سر تپا اپنا جائزہ لیا۔ اب میں ایک لکڑی کا ٹکڑا نہیں بلکہ ایک شاندار کرسی بن چکی تھی۔ بڑھئی نے مجھ سے پر خوبصورت رنگ اور روغن سے سجاوٹ کرنا شروع کر دی اور آخر کار میں ایک پروقار اور جاذب نظر کرسی بن گئی۔ مجھے کرسی کے روپ میں اس دکان میں ایک دن سے زائد نہ ٹھہرنا پڑا۔ اگلے ہی روز ایک نواب صاحب کے ملازم نے مجھے خرید لیا اور گدا ریڑھی پر لاد کر مجھے نواب صاحب کے ہاں لے گیا۔ نواب صاحب کو میں بہت پسند آئی اور انہوں نے میری خوب تعریف و توصیف کی۔ اس تعریف کو سن کر میں پھولا نہ سما رہی تھی۔ کچھ ہی دیر بعد نواب صاحب میرے اوپر برا جمع ہو گئے۔ وہ خاصے صحت مند تھے، موٹے تازے تھے اور ان کے بوجھ سے میری کمر ٹوٹی جاتی تھی۔ اب مجھے آٹے دال کا بھاؤ معلوم ہو رہا تھا مگر دل کو تسلی تھی کہ میں اللہ کی مخلوق کے کام آ رہی ہوں۔ وہی دوست ہے خالق دو سرا کا، وہی دوست ہے خالق دو سرا کا، خلائق سے جس کو رشتہ ولا کا۔ اب روزانہ نواب صاحب مجھ پر تشریف فرما ہو کر اخبار کا جائزہ لیتے۔ آہستہ آہستہ میرا انگ انگ جواب دینے لگا۔ اب میں بوڑھی ہو رہی تھی اور اتنا بوجھ برداشت کرنا میری بساط سے باہر تھا۔ ایک روز نواب صاحب کے پوتے ان کے ہاں آئے۔ وہ بہت شرارتی تھے اور آتے ہی انہوں نے میرے اوپر اچھل کود شروع کر دی۔ میں گھبرائی اور بہت چلائی، بہت آہوزاری اور فریاد کی مگر وہ باز نہ آئے۔ آخر وہی ہوا جس کا مجھے خوف تھا۔ میری ایک ٹانگ تڑاک سے ٹوٹ گئی اور نواب صاحب کا پوتا منہ کے بل زمین پر گرا۔ بچے کی چیخیں سن کر سارا خاندان اکٹھا ہو گیا اور ہر کوئی مجھے برا بھلا کہنے لگا۔ کسی نے اس بات کی پرواہ تک نہ کی کہ میری بھی ٹانگ ٹوٹ گئی ہے۔ خیر مجھے کباڑ خانے بھجوا دیا گیا جہاں سے ایک بڑھیا نے مجھے جلانے کے لیے خریدا۔ اب میں وہیں لکڑیوں کے ڈھیر میں موجود ہوں اور اپنی موت کا انتظار کر رہی ہوں۔ جب بھی جنگل کے خوشگوار دن اور معطر بہاریں یاد آتی ہیں تو میرا دکھی دل آٹھ آنسو روتا ہے۔ یاد ماضی عذاب ہے یا رب، یاد ماضی عذاب ہے یا رب، چھین لے مجھ سے حافظہ میرا۔ اردو پروفیسر یوٹیوب چینل اردو لیکچر سیریز کے آج کے لیکچر کے ساتھ اردو پروفیسر یوٹیوب چینل سے پروفیسر چودھری محمد شریف آرائیں آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ دیکھتے رہیے اردو پروفیسر یوٹیوب چینل کو، شیئر، لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ گھنٹی کے نشان کو بھی ضرور دبائیں تاکہ ہر نئے لیکچر سے آپ کو آگاہی ملتی رہے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔ کانٹیکٹ نمبر +92 333 512 8648۔ آن لائن اردو پڑھنے کے لیے فوری رابطہ کریں۔ اسکائپ اینڈ